अस्सलाम नाज़रीन, सरापर खताब से मुखातिब है। डी चौक वाला मामला फंस गया है, बल्कि बहुत ज्यादा खौफनाक हो गया है। और ऐसा महसूस हो रहा है कि इस मामले में, डी चौक वाले मामले में, जहां पर सरेआम आवाम का कत्लेआम किया गया है, मशीन गनों की वो तड़ की आवाजें इस्लामाबाद के कोनों में आज भी सुनाई देती हैं। यकीन माने इस्लामाबाद के अंदर हर उस शख्स की आंखें झुकी हुई हैं जो थोड़ा सा बाज़मीर है या जिसने सारी जिंदगी में एक लुकमा हलाल का खाया था, उसकी आंखें आज झुकी हुई हैं। ये डी चौक का जो खून है, इस तरह से नहीं धोया जाएगा। ये पीछा करेगा, ताकुब करेगा, और महसूस हो रहा है कि इसमें किसी ना किसी की मुंडी लाजमी जाएगी। ये आप याद रखिएगा। इमरान खान ने इस सारे मामले को और ज्यादा तंग कर दिया है। तहरीक इंसाफ की एक बड़ी जबरदस्त किस्म की कार्रवाई, जबरदस्त किस्म की हिकमत अमली, और ये आगे जाएगी, ये आपके सामने रख देते हैं। उससे पहले एक बड़ी अहम तरीन और बड़ी खबर है। ये डी चौक के अंदर रिपोर्ट करने वाले बेशुमार जर्नलिस्टों के ऊपर केसेस किए गए। उनमें एक बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत है, हमारे सिख भाई, सिख सरदार जनाब मोहतरम हरमीत सिंह साहब। हरमीत सिंह पाकिस्तान का पहला सिख साफी है, पहला सिख पग पहनकर सत श्री अकाल वाहे गुरु कहकर शुरू करने वाला पाकिस्तान के नेशनल टेलीविजन का प्रेजेंटर है। पाकिस्तान के कौमी टीवी के ऊपर आकर वो बंदा रिपोर्टिंग करता है, वो पॉलिटिक्स के ऊपर बातचीत करता है, पाकिस्तानी ढांचे या पाकिस्तानी स्ट्रक्चर के ऊपर बातचीत करता है। इस चीज का एक बड़ा इंपुट है उनकी पग का, उनका टेलीविजन के ऊपर बैठना, इसकी एक बड़ी इंपॉर्टेंस है और वो इस मुल्क के लिए इंपॉर्टेंस है। हरमीत सिंह को हमने बतौर बैनुल अक़वामी तारुफ, एक इंटरनेशनल इंट्रोडक्शन तारुफ के तौर पर इस्तेमाल किया है। हम दुनिया को बताते फिर रहे थे कि जनाब ये हमारी बर्दाश्त है, ये हमारी एक्सेप्टेबिलिटी है अपनी माइनॉरिटीज को लेकर के। जनाब ये देखें, एक इंतहाई काबिल सरदार टेलीविजन के ऊपर बैठकर इस निजाम के हवाले से बातचीत कर रहा है, खुलकर गुफ्तगू कर रहा है, बातचीत कर रहा है। आज उसी हरमीत सिंह के ऊपर रियासत मुखालिफ बयानियां बनाने के या रियासती इदारों के खिलाफ बयानियां बनाने के केसेस कर दिए गए। आज उसी हरमीत सिंह को, जो हमारी एक सॉफ्ट पावर थी, हमारा एक सॉफ्ट चेहरा था, हमारा दुनिया भर में एक तारुफ था, उस तारुफ को हम, दुनिया की कोई भी डिग्निटरी आती थी ना, हम हरमीत सिंह का हाथ पकड़ देते, हरमीत सिंह जी आओ जी, सरदार जी आओ, सरदार जी के लिए कुर्सी छोड़े, सरदार जी के लिए चाय मंगवाएं। बड़े बड़े दिन होते थे, रियासती दिन, और जी सरदार जी को बुलाएं, ये रियासती अवार्ड, वो रियासती अवार्ड, हरमीत सिंह जी हमारा सरदार, और जी देखें जी हम ये करते हैं, हम वो करते हैं। आज उसी चेहरे को हम नोच रहे हैं। आज उसी हरमीत सिंह को हमने इसी मुल्क के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर, दारुल हुकूमत के अंदर, हमने उस नौजवान को वल्नरेबल कर दिया। हमने उसके ऊपर रियासत मुखालिफ होने के बयानियां बना दी। यानी मुझे समझ नहीं आती, हरमीत सिंह डी चौक से उस दिन क्या रिपोर्ट करता, या डी चौक से कोई भी क्या रिपोर्ट कर रहा था। हरमीत सिंह को तो चले एक मिनट के लिए साइड पर छोड़े, बीबीसी क्या रिपोर्टिंग कर रहा था, बीबीसी के एंकर जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, उन्होंने क्या रिपोर्ट किया है? क्या उनके ऊपर भी रियासत मुखालिफ हुआ है? क्या उनके ऊपर, एक जर्नलिस्ट का काम यही था कि डी चौक के अंदर जो गोलियां चल रही थी, जिस तरह से डिप्लॉयमेंट थी फोर्सेस की, उनको रिपोर्ट करना था। जितनी बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे उन्हें रिपोर्ट करना था। डी चौक में जो स्नाइपर शूट हो रहा था, आपको नजर आ रहे थे बंदे गिरते हुए, उनको रिपोर्ट करना था। लेकिन कहा जा रहा है कि ये रियासत मुखालिफ है। ये तो ऐसा ही महसूस होता है कि जो नॉर्थ कोरिया है ना, किम जोंग उन, यानी वो एक बंदा उसे स्टेट समझा जाता है। कहा जाता है किम जोंग उन वही स्टेट है, बल्कि उसके बाप का पुतला भी लगाया गया है। और वहां पर जाते हैं और सुबह जाकर आपके उसके बाप के पुतले के सामने झुकते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। किम जोंग उन, नॉर्थ कोरिया, वो कहा जाता है कि स्टेट है, वही रियासत है। पाकिस्तान के अंदर कहा जा रहा है कि हरमीत सिंह रियासत मुखालिफ भी है। पहले मेरे ख्याल में एक दफा फिर हमें रियासत की डेफिनेशन, रियासत के तारुफ को समझने की जरूरत है। हमें रियासत को अंडरस्टैंड करने की जरूरत है कि रियासत क्या होती है। नोम चोमस्की सारी जिंदगी अमेरिका के अंदर कैपिटलिज्म के खिलाफ अभी भी लिख रहा है। मेरे पास 8-9 उसकी किताबें हैं। वो सारी जिंदगी उस आइडियोलॉजी को चैलेंज करता रहा, आइडियोलॉजी के ऊपर लिखता रहा। लेकिन ये कुछ नहीं हुआ जो बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर इमरान रियाज भी रियासत मुखालिफ है, सिद्दीक जान भी रियासत मुखालिफ है, समी इब्राहिम भी रियासत मुखालिफ है, हमारा सिख सरदार भी रियासत मुखालिफ है। और इसके बाद हो गया क्या? इसके ऊपर रिएक्शन आएगा, क्योंकि दुनिया संजीदा है, दुनिया देखती है, दुनिया और भी मामलात को अंडरस्टैंड करती है। इंडियन मीडिया इसके ऊपर ट्रांसमिशन करेगा, मैराथन लाइव ट्रांसमिशन होंगी। फिर कनाडा इसके ऊपर बोलेगा, ज़ाहिर है मेजॉरिटी वहां पर सिख कम्युनिटी की है। बरतानिया इसके ऊपर बोलेगा, अमेरिका इसके ऊपर बोलेगा, दुनिया इसके ऊपर बोलेगी। और जब दुनिया बोलेगी तो यहां पर ये बहुत सारे गिदड़ सिंह ये उठ जाएंगे और ये कहेंगे हरमीत सिंह जी माइनॉरिटी कार्ड खेल रहा है, हरमीत सिंह अकलियत का कार्ड खेल रहा है, हरमीत सिंह ये कर रहा है, हरमीत सिंह वो कर रहा है। एक प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट को आपने उसके प्रोफेशन की वजह से, उसकी प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी या प्रोफेशनल से की वजह से आपने उसे वल्नरेबल कर दिया। आपने उसे रियासत मुखालिफ डिक्लेयर कर दिया है। जिस चीज को, जिस पग को, जिस सिख को हम सेलिब्रेट करते थे, आपने उस सिख को भी नहीं छोड़ा। आप इतने जालिम हैं, हम इतने मर चुके हैं, इतने मुर्दार जमीर हो चुके हैं कि हमारे पास जो चीज हमारे पास बची है, हमने उसका गला घोंटा है या हमने उसे बर्बाद करके रखा है। वेरी सैड, बहुत दुख हुआ, इंतहाई अफसोस हुआ है कि जिस तरीके से हम इस अपने मुल्क के साथ कर रहे हैं, या अपने लोगों के साथ, या वो लोग या वो शख्सियत जो असल में हमारी पहचान भी हैं और जिन्हें हम वाकईतन एक त्योहार के तौर पर सेलिब्रेट करते हैं, हम उनके साथ ये जुल्म ज्यादती कर। अब जो बड़ी खबर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट खबर है और इसका इनपुट बहुत ज्यादा होगा। तहरीक इंसाफ ने ऑफिशियली ये दरखास्त कर दी है, और दरखास्त इन्होंने ये की है बाकायदा से। ये ऑफिशियल तहरीक इंसाफ का जो
لیٹر ہیڈ ہے وہاں سے بھی آئی ہے، اور یہ درخواست کی گئی جناب ایک تو تمام تر اسلام آباد کے سرکاری ہسپتالوں سے، پولی کلینک سے اور مختلف جو ہسپتال ہیں ان سے، اور پھر باقاعدہ سے درخواست کی گئی ہے کہ اسلام آباد کی جو تمام تر سی سی ٹی وی ویڈیو ہے، یہ 24 تاریخ سے لے کر 26 تاریخ تک کی تمام تر سی سی ٹی وی ویڈیو 26 نمبر چنگی سے، جہاں سے یہ معاملہ شروع ہوا تھا، جہاں سے کنٹینر ہٹا کر ٹریپ کیا گیا تھا عوام کو، وہاں سے آگے سے لے کر 26 اور 27 رات جب قتل عام ہوا ہے تب تک کی تمام تر 10 سے 12 جگہوں کی اہم ترین جو سی سی ٹی وی ویڈیو ہے وہ بریشر گوہر صاحب نے یا تحریک انصاف نے کہا کہ ہمارے حوالے کی جائے۔ اب یہ بات سمجھیں کہ یہ ٹیمپر نہیں ہو سکتی، اس کے اندر تھوڑا بہت بھی اگر آپ انپٹ کر دیں گے تو وہ بعد میں جا کر جب اس کا فورنزک ہوتا ہے یا اس کا دوبارہ سے سائنٹیفکلی اسے چیک کیا جائے گا تو وہ ساری چیزیں پکڑی جائیں گی۔ اور اگر یہ ویڈیو نہیں دی جاتی، سی سی ٹی وی ویڈیوز نہیں پرووائڈ کی جاتی، اور یہ بات یاد رکھیں کہ یہ کوئی جنگل نہیں تھا، یہ کوئی دریا نہیں ہے، یہ کوئی پہاڑ نہیں ہے، یہ اسلام آباد کا ریڈ زون تھا، یہ اسلام آباد کا بلو ایریا، پوش ایریا، اسلام آباد کی سب سے اہم ترین شاہراہ، اہم ترین جگہ، اسلام آباد کا کور ہے، سینٹر ہے، اسلام آباد کا دل ہے، یہ اس جگہ ہے۔ یعنی وہاں پر پلوں کے اوپر بھی کیمرے لگے ہوئے ہیں، سیف سٹی پروجیکٹ، وہاں پر ہر دکان، ہر بلڈنگ، ہر کمرے کے باہر ایک کیمرہ لگا ہوا ہے۔ لہذا یہ اس سی سی ٹی وی ویڈیو کی جو امپورٹنس ہے یہ بہت زیادہ ہے۔ ظاہر ہے نظام دے نہیں سکتا یا حکومت پرووائڈ نہیں کریں گے، اگر حکومت یہ سی سی ٹی وی ویڈیو پرووائڈ نہیں کرے گی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف کا وہ جو سٹیٹمنٹ ہے 200 بندوں والی، اس کے اندر دوبارہ سے جان آ جائے گی، جو دو کہ اس کے اندر اتنا دم خم بظاہر ابھی محسوس نہیں ہوا۔ تحریک انصاف آن کر رہی ہے کہ 12 سے 13 لوگ شہید ہوئے ہیں، لیکن ظاہر ہے اسپیکولیشنز، پھر جو پرسپشن ہے، پرسپشن مزید کھل کر بنے گی، بین الاقوامی میڈیا اس پرسپشن کے اوپر بات چیت کرے گا، اور وہ پرسپشن ہی ایک ریئلٹی، ایک حقیقت تصور کی جائے گی کہ جناب یہ کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے لکھا ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بریشر گوہر صاحب نے یہ انہوں نے درخواست کی ہے آن دا 24 نومبر 2024 پیسفل پروٹیسٹ آرگنائز کر رہا تھا، پھر جو تمام تر جناب ہاسپٹلز تھے، ہسپتال تھے، I respectfully request access to the information regarding the treatment and the documentation of the individuals brought to your hospital۔ یہ انہوں نے باقاعدہ سے ہسپتالوں سے یہ درخواست کر دی ہے کہ جناب 25، 26، 27 اور 28 نومبر کو جو لوگ زخمی آپ کے پاس ہیں یا جن لوگوں کو گولیاں لگی تھی، جو لوگ سویئرلی انجرڈ تھے، ان کا تمام تر ڈیٹا ہمیں پرووائڈ کی جائے، اور ہسپتالوں کی جو سی سی ٹی وی ویڈیو ہے وہ بھی ہمارے سامنے رکھی جائے۔ اب یہ معاملہ پھنس گیا ہے۔ دیکھیں یہ دو بڑے اہم ترین قانونی نقطے ہیں، یہ پہلے کرنے چاہیے تھے، لیکن اب جا کر جو انہوں نے کیا ہے یہ ہتھوڑا انہوں نے مار دیا ہے، یہ اس سے بندہ باہر نہیں آ سکتا۔ چلے آج آپ انصاف نہیں دیں گے، لیکن یہ چیزیں آپ کا تعاقب اور آپ کا پیچھا کریں گی، اور انٹرنیشنل بین الاقوامی طور پر اسی پر اب بات چیت ہوگی۔ اس کے علاوہ کوئی گفتگو، کوئی لائن نہیں ہے، کوئی کچھ نیریٹو نہیں ہے۔ نیریٹو صرف یہ ہے کہ جناب سی سی ٹی وی ویڈیو کدھر ہے، ہسپتالوں کا ریکارڈ کدھر، اور ہسپتالوں کی جو ویڈیوز ہیں وہ جناب کہاں پر۔ بی بی سی نے باقاعدہ سے رپورٹ کیا، اور بی بی سی کی اس ڈاکومنٹری کو بطور ایویڈنس پیش کیا جا سکتا ہے، جہاں پر ججز یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ایک رات میں ہم نے اتنی زیادہ سرجریز نہیں کی تھی، اتنی زیادہ سرجریز ہم نے نہیں کی تھی، اور کہا جا رہا ہے کہ اینستھیزیا دینے کا ٹائم نہیں تھا، یعنی دستی ہم نے لوگوں کو ویسے ہی پھاڑ کر ان کی گولیاں باقاعدہ سے باہر نکالی ہیں۔ تو یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہو گیا ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہو گیا ہے۔ بلکہ مہوش کماس خان صاحبہ ہیں، اگین اے پرومیننٹ جرنلسٹ، ڈی چوک سے انہوں نے کھل کر رپورٹ کیا تھا، یہ لکھتی ہیں پولیس اپنے سیاہ کارناموں کو مٹانے میں مصروف عمل ہے۔ 24 نومبر سے 26 نومبر کے دوران جو غیر قانونی اقدامات اٹھائے گئے ان کو مٹانے کے لیے مختلف تھانوں کے روز نامچوں اور کال لاک تبدیل کیے جا رہے ہیں، یعنی کہ پولیس اپنا ریکارڈ ٹیمپر کر رہی ہے، ریکارڈ چینج کر رہی ہے۔ دیکھیں ریکارڈ سی سی ٹی وی ویڈیو نہیں ٹیمپر ہو سکتی، یہ اس طرح سے نہیں ہوگا کہ جناب آپ نے ہر دفعہ اسے ماسی کا ویڑا سمجھا ہوا کہ بندے مار دیے، یہ سب قتل عام ہو گیا، تڑ کی گولیوں کی آوازیں سب نے سنی ہیں، اور پھر اس کے اوپر اس طرح سے مٹی ڈال دی جائے گی۔ تو یہ انتہائی اہم ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ جناب یہ جو انہوں نے جا کر اب کلیم کیا کہ جناب یہ ساری چیزیں ہمیں پرووائڈ کریں، ہمارے حوالے کریں۔ اب جو معاملہ ہے جس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے، بلکہ تحریک انصاف کام بھی کر رہے ہیں، جہاں پر عمران خان صاحب نے کہا کہ جو لوگ غائب ہیں ان کی جو لوگ غائب ہیں ان کے فوٹوز آ کر سوشل میڈیا کے اوپر لگائیں، سوشل میڈیا پر لا کر دکھائیں۔ پھر عمران خان صاحب نے یہ بھی بڑا سختی سے، بڑا غصے سے یہ کہا ہے کہ تحریک انصاف جو بار بار کہہ رہی ہے کہ مذاکرات کریں گے، ہم نے کمیٹی بنا دی، حکومت بھی کمیٹی بنائی، یہ کرے وہ کرے۔ عمران خان نے کہا کہ پہلے دو ہمارے مطالبات تسلیم کیے جائیں، دو مطالبات تسلیم کیے جائیں، ایک تو سیاسی رہائی اور دوسرا ہے اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن، اس کے بعد جا کر ہم مذاکرات۔ وہ خان بڑا غصے میں آیا، یعنی انہوں نے بہت سارے صحافی جو رپورٹ کر رہے ہیں، بلکہ علیمہ خان صاحب بھی رپورٹ کر رہے ہیں کہ انہوں نے بتا رہی ہیں کہ خان صاحب نے شدید غصے کا اظہار کیا کہ ایک تو مار ہمیں پڑی ہے، دوسرا آپ گردنیں جھکا کر کہہ رہے ہیں آ جائیے کسی طرح سے مذاکرات کر لیں، آ جائیے کسی طرح سے مذاکرات کر لیں۔ اور بریشر گوہر صاحب نے جو قومی اسمبلی میں تقریر کی تھی، یعنی خیر ماں بریشر گوہر صاحب ایسا محسوس ہاتھ جوڑ کے کہہ رہے ہو جی مان لیا آپ نے مارے بندے، مان لیا آپ نے مارے، بھائی بندے سریعام مرے ہیں، سریعام مرے ہیں، اور اس کی گواہیاں آ رہی ہیں۔ بہرحال خان صاحب نے یہ بڑا کلیئر کٹ کہا ہے جناب کہ مذاکرات تبھی ہوں گے جب آپ دو چیزوں کو سامنے رکھیں گے۔ اب ایک سٹیٹمنٹ ہے
یہ شاندانہ گلزار صاحبہ کی سٹیٹمنٹ ہے اور یہ دوسری دفعہ ان کی بڑی سخت سٹیٹمنٹ ہے. یہ کہتی ہیں کہ جس دن تحریک انصاف کے لوگوں کو جیلوں کے اندر ڈالا گیا اس پہلی رات کو جب ٹھڑاتی ہوئی سردی تھی, جب فریزنگ ٹیمپریچر تھا اسلام آباد اور پنڈی کے اندر, انہیں لے جا کر ٹھنڈے مرچی والے پانی سے نہلایا گیا, ٹھنڈے مرچی والے پانی سے نہلایا گیا. یہ کوئی انڈین یا یہودی فورسز کے ساتھ نہیں ہوا, یہ تحریک انصاف کے نوجوانوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ انہیں ٹھنڈے مرچی والے پانی سے جا کر نہلایا گیا ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.